बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाला नदीम अपने डिजिटल चैनल के साथ। नाज़रीन, लास्ट 24 आवर्स के अंदर मैंने ये सोचा था कि आज मैं कोई सियासत पे बात नहीं करूंगी और मैं मौशियत पे बात करूंगी, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि पीटीआई एक ऐसी जमात है जो किसी को चैन से बैठने नहीं दे सकती और हमेशा से हमें वो कहते हैं ना, उनको एक उश्कल रहती है या कहें कि उनको क्या तकलीफ रहती है कि वो मुल्क में कोई भी मौशियत की बात जब चल रही हो तो वो कोई ना कोई ड्रामा ऐसा क्रिएट करते हैं कि हमें उन पर बात करनी पड़ जाती है। तो लास्ट 24 आवर के अंदर पीटीआई के अंदर इतने इख्तलाफात हुए और इस किस्म की जंग और लड़ाई का सिलसिला जारी है जिसे हम डिस्कस किए बगैर रह नहीं सकते। तो बात करेंगे कि हम सबसे पहले तो मैं आपको बताती चलूं कि गंडापुर क्यों जवाल का शिकार है, वो इतने परेशान क्यों है, केपी हाउस में क्या लड़ाई हो रही है, अलग क्यादत आपस में गुत्थम गुत्था क्यों है, बहनें अकेली क्यों रह गई, भूखी प्यासी सड़क पर मौजूद रही और पार्टी कहां गायब हो गई। आजम सवाती का कुरान उठाकर मुखातिब होना और कहना कि मुझे इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का कहा था, जिसको सारी पार्टी ने झुठलाया, मगर कल इमरान खान ने उनके सच की दुहाई खुद दे दी। तो आगे चल के हम बात करेंगे सबसे पहले, लेकिन बात करेंगे हम मिनरल समिट के हवाले से। पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी कामयाबी जो मिनरल समिट हुई आपकी, और इसके अंदर पूरी दुनिया से लोगों की नजरें इस टाइम पे कल इस्लामाबाद पे जुड़ी हुई थी, जहां पे आप जमीन के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान के इस टाइम पे जो मौशी हालात है ना जनाब, उन मौशी हालात से निपटने के लिए हमें अगले 30 साल चाहिए कि हम उन 30 सालों के अंदर अपनी कौम को सही कर सके। मगर अगर हम जमीन में छुपे हुए खजाने जो हमारे मिनरल्स हैं उनको इस्तेमाल करें, जो कि गवर्नमेंट का विजन है और गवर्नमेंट ने ये इस्तेमाल किए हैं, उसको इस्तेमाल करें, तो हम इस अपनी आने वाली नस्लों को बचा सकते हैं, अच्छी जिंदगी दे सकते हैं, या अपनी जमीन के टोटे भेज दें, अपने मुल्क को ही भेज दें। तो आपके पास क्या था कि आप अपनी जमीन के अंदर छुपे हुए खजाने यानी कि मिनरल्स को इस्तेमाल करें और अपनी मुल्क की मौशियत को बहाल करें। तो ये हो रही थी कल मिनरल समिट इस्लामाबाद के अंदर। मगर एज यूजुअल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अलीमा बाजी, जो उनसे हमारी बड़ी अजीम बाजी हैं, उन्होंने कहा जी मैं तो डेला के आगे धरना दूंगी। वो आपको याद हो अगर कि घरों के अंदर एक बड़ी पैड़ी किस्म की नुएं होती हैं, बहुएं होती हैं, जो उनसे जब भी घर में कोई मेहमान आ रहा होता है ना, वो बास सेहन में बैठ जाती है बर्तन धोने के लिए, अपने गंदे बर्तन लेके बैठ जाती हैं कि जी मेरे पे तो बड़ा जुल्म होता है, तो मेरे पे देख लो जी आज तो मेहमानों ने भी आना था, मुझसे बर्तन धुलवाए जा रहे हैं। सेम कंडीशन में पीटीआई, कोई मौशियत की बात हो जाए, कोई मुल्क में तरक्की की बात हो जाए, उन्होंने चौक में बैठ के अपने गंदे बर्तन लाजमी धोने हैं। जब वहां पे कॉन्फ्रेंस चल रही थी तो अलीमा खान साहिबा जो है वो मिलने के लिए इमरान खान को जेल पहुंच गई। अब वहां पे जो सबसे बड़ा मसला पेश आया वो ये आया कि 6 वकला की मीटिंग प्लान थी, फैमिली मीटिंग भी प्लान थी और 6 वकला की मीटिंग भी प्लान थी, और इस सब का प्लान जो दिया था वो सलमान राजा ने दिया था। अब जब वो वहां पर पहुंचे तो सलमान राजा जौन से हैं वो वहां पे खुद अंदर ना जा सके, उन्हें जाने ना दिया गया। और अंदर कौन चला गया? अंदर चला गया गौहर साहब और अली जफर साहब, और सलमान राजा साहब को रोक लिया गया। अब सलमान राजा जो कि खुद को लीडर समझ रहे थे, क्योंकि लिस्ट ही उन्होंने प्रोवाइड की थी, उन्हें बड़ी बेइज्जती महसूस हुई, उन्होंने बड़ा धूम धड़का वहां पे मचाया। और जब फैमिली की बारी आई तो फैमिली की बारी में किन को मिलने की इजाजत मिली? मिलने की इजाजत मिली बुशरा बीबी की 2 बेटियों को, जो बुशरा बीबी से भी मिली और इमरान खान से भी मिली। अब अलीमा खान साहिबा को फिर नहीं मिली, वो फिर धरना दे के बैठ गई। अब पुलिस अलीमा खान साहिबा को उन्होंने कहा कि जी आपका नाम ही लिस्ट में अंदर से नहीं आया, तो हम किस तरह से आपको मिलवा सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया कि जबरदस्ती पुलिस वैन में चढ़ने की कोशिश की कि जी हमें गिरफ्तार कर लिया, हमें गिरफ्तार कर लिया, ये कर लिया। और इसके साथ साथ हामिद रजा साहब जो है वो उन्हें समझ ना आया कि वो क्या करे। वो खवातीन जिस वैन में जबरदस्ती सवार हुई थी पुलिस की वैन में, उसके साथ लटक गए, खवातीन की वैन में ही लटक गए। अब पुलिस ने क्या किया, आगे जाके मोटरवे पे दोनों बहनों को उतार दिया कि बहन हम तो आपको गिरफ्तार करने ही नहीं आए थे, आप क्यों गिरफ्तारी पेश करिए, हमें तो किसी की गिरफ्तारी करनी ही नहीं थी। उन्होंने मोटरवे पे उनको उतारा, वो वापस आ गई और डेला के आगे पहुंची। जब वो पहुंची डेला के आगे तो उन्होंने सोचा कि यहाँ पे धरना देंगे, मगर क्या हुआ, पार्टी वहां से गायब, सारे लीडरान वहां से गायब, कोई उनके साथ खड़े नहीं था। इवन के सलमान राजा साहब नहीं खड़े थे, अली जफर साहब नहीं खड़े थे, कोई उनके बैरिस्टर्स नहीं खड़े थे, 6-7 लोग नहीं खड़े थे। अब वो अकेली भूखी भानी बेचारी गरीब औरतें, गरीब तो नहीं कहना चाहिए माशाल्लाह, औरतें जो सी हैं वो वहां पे बैठी रही और कोई पार्टी का लीडर वहां पे नजर ना आया। इसके बरक्स अब चलते हैं हम केपी हाउस के अंदर। केपी हाउस के अंदर सलमान राजा यहाँ से तपे हुए पहुंचे केपी हाउस के अंदर, और केपी हाउस के अंदर जाके उन्होंने तो वहां पे धूम धड़का मचा दिया और लड़ाइयां झगड़े शुरू कर दिए। उन्होंने कहा जी आपको शर्म नहीं आती कि आपने वहां पे मुलाकातों का सिलसिला, बैरिस्टर गौहर का तो आज टाइम ही नहीं था, उनका तो नाम ही नहीं था, अली जफर का नाम ही नहीं था, वो अंदर कैसे चले गए जबकि नाम मेरा था और मुझे मिलने नहीं दिया गया। हामिद रजा जो है वो
بھی جب وہاں سے ملاقات کر کے باہر نکلے تو بہنوں کے پاس نہیں رکے بلکہ کے پی کے چلے گئے, کے پی کے ہاؤس چلے گئے اور وہاں پہ جا کے انہوں نے میٹنگ شروع کر دی. اچھا جی, کے پی کے ہاؤس سے نا عمر ایوب اور یہ سب لوگ ہی غائب ہو چکے ہوئے تھے. کے پی کے ہاؤس سے نا وہاں پہ بیٹھ کے ایک اور صاحب نے جو اپنے آپ کو بڑا لیڈر کہتے ہیں, شیخ وقاص, انہوں نے کہا جی بڑا ظلم ہوا ہے, او بہنوں کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے. وہ بیچاری وہاں پہ تن تنہا تھی. شیخ وقاص صاحب آپ بتائیے کہ آپ کے پی کے ہاؤس پہ بیٹھ کے اے سی میں انجوائے کر رہے تھے, وہاں پہ پریس کانفرنس کی تیاری کر رہے تھے, اگر خواتین پہ ظلم ہو رہا تھا, خواتین ڈیلا کے باہر موجود تھی, تو آپ وہاں پہ موجود کیوں نہیں تھے؟ خیر وہاں پہ بڑی گرما گرمی ہوئی اور بحث ہوئی, لڑائی ہوئی پریس کانفرنس سے پہلے اور وہاں سے سب ناراض ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ چلے گئے. ناظرین یہ تو ہے پی ٹی آئی کے اندر کی صورتحال. اب میں بتاتی ہوں علی احمد گنڈا پور کے ساتھ کل کیا ہوا. چاروں وزیر اعلیٰ نے وہاں پر آنا تھا, سمیٹ کے اندر وزیر اعظم نے آنا تھا, چیف آف آرمی اسٹاف نے آنا تھا. تو علی احمد گنڈا پور کا بہت اچھا اقدام کہ وہ وہاں پر گئے, کیونکہ انہیں اپنے صوبے کو ریپرزینٹ کرنا تھا, صوبے کے حقوق کے بارے میں بات کرنی تھی. وہاں سے سب سے بڑا خزانہ آپ کو پتا ہمارے بلوچستان میں یا کے پی کے اندر موجود ہے منرلز کا, تو انہوں نے وہاں پہ وہ بات کرنی تھی, اپنے حصے کی سب چیزیں کرنی تھی. لیکن ہوتا کیا رہا, بیچارے علی احمد گنڈا پور وہ کیمروں کی آنکھوں سے بچتے رہے. کبھی وہ ایک طرف چھپتے تھے, کبھی وہ دوسری طرف چھپتے تھے. انہیں پتا تھا کہ کسی کیمرے کی آنکھ میں انہوں نے کسی وزیر اعلیٰ کے ساتھ یا وزیر اعظم کے ساتھ دیکھ لیا تو یہ جو سوشل میڈیا والے آپ نے خود کریٹ کیے تھے نا پی ٹی آئی والوں نے, ان کی اتنی ٹرولنگ کریں گے کہ وہ بیچارے منہ چھپاتے پھریں گے. اچھا اب جب چاروں وزیر اعلیٰ اسٹیج پر آئے, ایک طرف وزیر اعظم کھڑے تھے, ایک طرف چیف آف آرمی اسٹاف کھڑے تھے, تو ہوا کیا؟ علی احمد گنڈا پور نہیں آئے. جب پاکستان کا پرچم تھامنے کا وقت آیا تو وہ ساتھ نہیں تھے. یہ بات نہیں کہ وہ نہیں آنا چاہتے تھے, وہ آنا چاہتے تھے, مگر پی ٹی آئی کا انتشار گروپ جو ہے وہ اس بات پہ ان کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ سامنے نہ آئے. اتنا کچھ کرنے کے باوجود بیچاروں کے ساتھ گھر پہنچنے پہ کیا ہوا؟ وہی انتشاری ٹولہ, وہی یوٹیوبر, گھٹیا 6-7 یوٹیوبر جو سے پی ٹی آئی کے ہیں, انہوں نے وہی ٹرولنگ شروع کر دی کہ آپ نے صوبہ بیچ دیا, آپ نے منرلز بیچ دیے, آپ سودا کر کے آ رہے ہیں. تو ایٹ لیسٹ علی احمد گنڈا پور کو کیا کرنا پڑا؟ ایک ویڈیو بیان جاری کرنا پڑا. ویڈیو بیان جب انہوں نے جاری کیا تو اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جناب میں نے کوئی صوبہ نہیں بیچا, کوئی منرل یہاں سے نہیں جا رہا, آپ کے صوبے کے اندر ہی سب کچھ ہوگا. وفاق نے کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا, وفاق یہاں سے کچھ نہیں لے کے جا سکتا, سب کچھ ویسے ہی رہے گا, یہاں پہ ہی رہے گا. وفاق ایک راستہ ہے, یہ کانٹریکٹ وفاق کے ساتھ ہی ہوگا, لیکن ہم کو ہمارا حصہ ملے گا. سیم کنڈیشن وتھ بلوچستان کتنی ترقی کرنے کی سائڈ پہ جا رہا ہے کہ جب آپ ریکارڈنگ وہاں پہ ہو رہی ہے تو آپ کو وہاں سب سے زیادہ حصہ بلوچستان کو ملنے والا ہے. اسی طرح اس کا سب سے زیادہ حصہ منرل کا جو ہے وہ کے پی کو ملے گا. مگر کہاں, پی ٹی آئی تو چاہتی نہیں ہے پاکستان کی معیشت کی ترقی. انہوں نے اتنا ہی شور مچایا اور اپنے ہی وزیر اعلیٰ کی اتنی ٹرولنگ کی جس کی وجہ سے وہ آج بھی شرمندہ, ڈرے اور منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. جاتے جاتے ایک اور خبر آپ کو دیتی چلوں. وہ خبر ہے آپ کے جناب اعظم سواتی صاحب کی. اعظم سواتی صاحب نے قرآن اٹھا کے ایک بات کہی کہ مجھے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کروں. ان کی اتنی ٹرولنگ کی گئی, پوری جماعت نے ان پہ لان تان بھیجی اور بڑی زبردست قسم کی جنگ جاری تھی. انہوں نے کہا جی جناب تسی جاؤ تو جا کے عمران خان کو پوچھ لو کہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ نہیں کہا تھا. انہوں نے کہا اچھا. اب ہوا یہ, علی ظفر صاحب جو ہیں وہ اندر گئے اور انہوں نے جا کے عمران خان صاحب سے پوچھا کہ جناب آپ نے اعظم سواتی کو یہ گو ہیڈ دیا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرے. تو عمران خان نے اس بات کا بیرسٹر علی ظفر کو یہ یقین دلوایا کہ ہاں میں نے ہی اعظم سواتی کو گو ہیڈ دیا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ کرے اور مذاکرات کرے. اس کا مطلب عمران خان صاحب ڈیل چاہتے ہیں, سوری میں ڈیل بول گئی, پھر یہ میرے پیچھے پڑ جائیں گے ہاتھ دھو کے, ڈیل نہیں یعنی کہ مذاکرات جو ہے وہ کرے. تو اعظم سواتی کی وہ گواہی مل گئی جو وہ چاہتے تھے. عمران خان نے اپنی زبانی کہہ دیا کہ میری طرف سے ہی گو ہیڈ دیا گیا تھا. اینی ہاؤ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ پسند آیا تو آپ اس کو لوگوں تک پہنچائیے, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ یہ کچھ اچھی باتیں ہیں اور اچھی باتیں لوگوں تک پہنچانا بہت اچھی بات ہے. تو آپ اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ بر وقت آپ کو ویڈیوز مل سکیں.